मजीद साहब, इन्होंने ये जो नशा मुक्त भारत अभियान पे विस्तार से डिटेल में इस टाइटल का हमें मफहूम समझा है, क्योंकि जब हमें एक टाइटल समझ में आता है, उसका पस मंजर समझ में आता है, तो हमारे अंदर एक नया सा एक इंस्पिरेशन अंदर जाग गई कि नहीं, हम भी शायद कुछ कर सकते हैं अपनी लेवल में। अगर वो डी फॉर डू, आई कैन डू समथिंग। दुनिया में जो भी इंसान है, क्याम से प्राइम मिनिस्टर तक, कोई भी जहां भी जिस मर्तबे पर हो, वो कमतर नहीं है। उसके पास 100 बिलियन न्यूरॉन्स हैं। अगर वो ये सोचेगा कि मैं ये करूंगा, अगर आप में से यदि 4 लड़कियां खड़ी हो जाएंगी, वो सोचेंगी कि मुझे IAS करना है, ये कोई मुश्किल ही नहीं है। आप जो चाहोगे अल्लाह ताला आपको मदद करेगा, देने वाला वो है, लेकिन आपका इरादा होना चाहिए। अगर आपने कहा कि नहीं, मैं उठ नहीं सकता हूँ, मैं उठ नहीं सकता हूँ, मैं ये कर नहीं सकता हूँ, आप नहीं करोगे। लेकिन अगर आप कहोगे कि मैं ये काम कर सकता हूँ, आप कर सकते हो। डी फॉर डू। और लास्ट इसका स्टेप है ई। अगर आपने ये अवेयरनेस, बेसिक्स, कनेक्शन, अपनी आप को कनेक्ट करना प्रॉब्लम के साथ, किसी भी प्रॉब्लम के साथ, देन डी आई कैन डू दिस, कॉन्फिडेंस आप में आएगी। जैसे APJ अब्दुल कलाम हमारे देश के प्रेसिडेंट रहे हैं, इंस्पिरेशन है हमारे लिए। अल्लामा इकबाल इंस्पिरेशन है हमारे लिए। अल्लामा इकबाल कहते हैं ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। अल्लाह ताला की जो आयत है, इसका ट्रांसलेशन नहो नौमेदी ज़वाले इल्म इरफान है, उम्मीद मर्द मोमिन है खुदा के राज़दानों में। आपको ये जानकर खुशी होगी कि जब मेरे पास डिप्रेशन के पेशेंट आते हैं, मैं उनको अल्लामा इकबाल की ये शेर पढ़ने को कहता हूँ, उनका डिप्रेशन दूर होता है। और खुद हमें जब इंटरव्यूज होते हैं, इम्तिहान होते हैं, या खतरनाक हालात से हमें गुजरना पड़ता है, क्योंकि ये जो दुनिया है, ये लेबॉर्ट्रीज में हम, आप लोगों को लगता होगा कि ये डॉक्टर बने, इन्होंने सख्ती नहीं उठाई, तो हम भी डिप्रेशन का शिकार होते हैं। तो अक्सर लोग दवाइयाँ खाते हैं, लेकिन मैं अल्लाह ताला की आयात का सहारा लेता हूँ, अल्लामा इकबाल के शार गुनगुनाता हूँ। पेशेंट्स को भी मैं कहता हूँ वो ये शार पढ़ते हैं। इम्तिहान में स्ट्रेस के लिए हमने कभी कोई दवाई नहीं ली, हमने तवक्कल अल्लाह पर किया। आप भी अल्लाह ताला पर तवक्कल करो। उससे ये होता है कि जो आपके अंदर 100 बिलियन न्यूरॉन्स का एनर्जी का खजाना है, आप सोचो कि आपके माथा 100 बिलियन सेक्टरीज रखे हैं उसमें। IAS से बड़ी डिग्री जिनके पास है, वो आपके नौकर हैं। अल्लाह ताला ने मुफ्त रखे हैं आपके दिमाग में, आप उनसे काम ही नहीं लेते हो। इसीलिए अल्लाह ताला कुरान मजीद में बार बार फरमाते हैं अफला ताक़िलून, क्या आप अक्ल से काम नहीं लेते हो। वो हमें डांटता है, वो हमें कहता है कि आप आसमान देखो, ज़मीन देखो, फलक देखो। तो ये चीज़ें ज़रूरी हैं। और मैं कंक्लूजन पे एक मैसेज देना चाहता हूँ, लेकिन उस मैसेज को मैं आपके लिए थोड़ा सा विस्तार से बताना चाहता हूँ। मुझे बारामूला मेडिकल कॉलेज में 6 साल काम करने के बाद ये इंस्पिरेशन हुई कश्मीर यूनिवर्सिटी का तराना देखकर कि मैं इस कॉलेज को कुछ देना चाहता हूँ। मैंने एक कॉलेज तराना लिखा कॉलेज के लिए, और उस तराने में बारामूला कश्मीर का जिक्र है, लेकिन लास्ट जो मैसेज है उसमें, लास्ट स्टेंजा, वो मेरे स्टूडेंट्स के लिए, आप भी स्टूडेंट हो, मैं भी स्टूडेंट हूँ, मेरे स्टूडेंट्स के लिए वो मैसेज था। कश्मीरी में मैं पढ़ूंगा वो। वहकर उड़ो आसमान स्कूल, गेट अप एंड फ्लाई टुवर्ड्स द स्काई, रन कर विज्ञान स्कूल, get yourself connected, get your brain connected towards science and research and knowledge. Gyan, Vigyan and Anusandhan. Gyan is knowledge, Vigyan is science, Anusandhan is research. Vatkar Vudav Asmanaskun, no Ranzan Kar, Vigyanaskun, has hosh tha Unwanaskun. Be focused on the topic. Gash Shamhuk pe Parvanaskun. तब जो इल्म का नूर है, जिसे हम शम्मा से ताबीर करते हैं, वो आप पर पड़ेगा, परवाने की तरफ पड़ेगा। जब आपके अंदर डिज़ायर होगी किसी चीज़ को हासिल करने के लिए, ये कभी मुमकिन ही नहीं है कि अल्लाह ताला आपको रोकेगा। अल्लाह ताला के लिए कोई दुश्मन नहीं है, वो फैसिलिटी देने वाला है। APJ अब्दुल कलाम सर ने एक किताब लिखी है द विंग्स ऑफ फायर। वो गरीब घर से पैदा हुए, लेकिन उनके अंदर डिज़ायर थी कि मैं उड़ूंगा। वो देश का प्रेसिडेंट बना, देश का मिसाइल मैन बना। आप भी अगर ऐसा एक डिज़ायर अपने आप में रखोगे कि आई विल डू दिस थिंग फॉर बेटरमेंट ऑफ ह्यूमैनिटी, मैं ये काम करूँगा इंसान की खिदमत के लिए, तो अल्लाह ताला आपको मदद करेगा। क्योंकि प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है खैरुकुम मन यनफउन नास, आप में से अच्छा वो है जो लोगों को फ़ायदा पहुँचाता है। वहाँ ये नहीं लिखा है कि जो साइंटिस्ट है, डॉक्टर है, वो अच्छा नहीं है। अच्छा वो है जो लोगों को फ़ायदा पहुँचाता है। इसलिए मेरे यहाँ आने का मकसद जो है कि जो देश की हमारी स्कीम्स हैं, हेल्थ के बारे में, सोशल सिक्योरिटी के बारे में प्रोग्राम्स हैं,
ان کے ساتھ کنیکٹ ہو جاؤ, گوگل سے پڑھو, نیشن بلڈنگ میں آگے آ جاؤ. کے بعد انسان یہ نشہ آور دوائیاں جن کا میں تھوڑا ذکر بعد میں کروں گا وہ استعمال کرنے لگتا ہے, اور وہ دوائیاں انسان کے جسم میں جا کر ان نیورونز کو صحیح طریقے سے کام کرنے نہیں دیتے ہیں. جیسے میں ایک ایگزامپل دے دوں گا, آپ کلاس روم میں ہیں, ٹیچر آپ کو پڑھا رہا ہے, آپ سوچو کہ اگر ایک انسان بیٹھا ہے اٹینشن سے, ایک اسٹوڈنٹ, تو اس کے پاس ایسے 4 ہم نے جن رکھے جو اس کو ڈسٹرب کرتے رہتے ہیں. ٹیچر اس کو اٹینشن مانگتا ہے, اس کو اچھی باتیں بتاتا ہے, لیکن وہ جن اس کو سننے نہیں دیتے ہیں, اچھا کام کرنے نہیں دیتے. اسی طرح کا ایک عمل, ایک میں ہائپوتھیٹیکل سچویشن, یعنی فرضی جو بتائی یہ کہانی کرنے نہیں دیتے ہیں. تو یہ تباہی جب ہوتی ہے, اس وقت جو ساری دنیا کی کنٹریز ہیں انہوں نے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن, عالمی صحت کی سب سے بڑی باڈی دنیا میں, انہوں نے یہ سوچ میں نجات ملنی چاہیے, اس عادت سے ہمیں نجات ملنی چاہیے. اور ہمارے دیش نے بھی, انڈیا نے اس کے بارے میں بہت پہل کی, بہت اچھا کام کیا, اور انہوں نے ایک پروگرام دیا, نشہ مکت بھارت ابھیان. یہ پروگرام 2020 میں 15 اگست کو شروع ہوا, کیونکہ 15 اگست کو ہی ہم اچھے اچھے پروگرام شروع کرتے ہیں. لیکن میں آج اس کے بارے میں بیسک باتیں آپ کو بتاؤں گا. آپ سے میری یہی گزارش ہے, جیسے میں پڑھتا ہوں, جیسے میں خود اپنے آپ کو اسٹوڈنٹ سمجھتا ہوں, جب میں نے یہ نشہ مکت بھارت ابھیان پڑھا تو سب سے پہلا کام آپ جو کرو گے, یہ جو 4 ورڈز ہیں, نشہ مکت بھارت ابھیان, اگر آپ نے ان 4 ورڈز کا معنی اچھی طرح سے سمجھا کلیئرلی, یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ 100 پیج کی کتاب پڑھو, تو آپ کے لیے 99% پرابلم حل ہو گئی. یہ اسی کے لیے نہیں ہے, کوئی بھی ٹاپک آپ بنایا ہے. میں اللہ تعالیٰ کا شکر کرتا ہوں کہ ہم کنگن کے رہنے والے ہیں, اور انہوں نے پہلے ہی کہہ دیا کہ یہ شاعر ہیں, تو میں کنگن کے بارے میں کچھ ایک شعر عرض کرنا چاہتا ہوں. اس کے بعد ہم اپنے اس ٹاپک پہ آئیں گے جس کے لیے ہمیں یہاں بلایا گیا ہے. قدرت نے اس کنگن کو کتنا حسین بنایا, قدرت نے اس کنگن کو کتنا حسین بنایا, جنت نما یہ مسکن کیا خوب ہے سجایا, مانند تسنیم کوثر بہتا ہے سندھ یہاں پر, کوثار کو یہاں کے رضواں ہے اس نے بنایا. الحمدللہ رب العالمین. اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں انسان بنایا, اور انسان کی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, میں نے انسان کو سب سے بیسٹ بنایا. اگر آپ دنیا کی مشینیں دیکھو گے اس وقت, یا باقی اینیملز کا کمپیریزن انسان کے ساتھ کرو گے, تو سائنسی دنیا بھی مانتی ہے اور قرآن شریف اس کی تصدیق کرتا ہے کہ انسان کائنات الہی میں سب سے اچھی تخلیق ایک ولولہ پیدا ہوتا ہے اس ٹاپک کے تئیں, کیونکہ ہم نام سے ہی اس کو آدھے سے زیادہ سمجھتے ہیں. تو میں اپنی طرف سے اور اپنے پورے اسٹاف ممبرس کی طرف سے, پورے انسٹیٹیوشن کی طرف سے پروفیسر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, جنہوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور یہاں پہ آئے اور ہمیں اتنی اچھی اچھی باتیں نشہ مکت بھارت کے بارے میں ہمیں یہاں پہ جو ہماری پورے اس کو برین کو افیکٹ کرتی ہے, ہماری پوری مینٹل ہیلتھ کو افیکٹ کرتی ہے. نشہ ڈفرینٹ طریقے کا ہو سکتا ہے. فار بیسیکلی ہم ابھی ڈرگس کی بات کریں تو جو ابھی کامن ہے یوتھس میں, اس میں بھی کیا ہے ہماری مینٹل ہیلتھ پہ افیکٹ پڑتا ہے. یا پھر ہم بولتے ہیں ہم بولتے ہیں کہ اس کو نشہ ہے, اس کسی بات کا نشہ ہے, اس کو اس کے پیسوں کا نشہ ہے. تو وہ الگ الگ قسم کا یہ ہوتا ہے. مطلب بیسیکلی ہماری جو مینٹل ہیلتھ ہے اس پہ اثر پڑتا ہے.